ज़माना बुलंदतरीन सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारे खलाइक अजमाइन व बाइथिल अंबिया वल मुरसलीन शैउन व हुव समीउल अलीम। थुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना व हबीबि कुलूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद सुम्मा सलातु व सलामु अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन वलानत दाइमत अला अदाइहिम अजमाइन मिनल आना इला लिक़ाइ यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युज़लिल फलन तजिद लहु वलिय्यन मुर्शिदा। सलावत मुहम्मद व आले मुहम्मद। सामने मुहतरम मोमिनीन किराम द बादशाह मीरान से बरसी मजलिस दुआ कौम परवरदिगार सूरत का सामान तशरीफ फरमाई। यो कदमी बादशाह मीरान से कबूल मकबूल की शरी हवाइज मतलिबी बरावरदा की मुसफ़रान तई खैर के बीमारान तसेहतुन नसीब के बिलखसूस दुआ कौम मुंतज़िमीन लपरा चादनी मजलिस इनेकात करे रे बंदोबस्त करे रे ओ आला का सांस चावर सरत ताउन करे रे परवरदिगारा दा मजदूरी बादशाह मीरान से कबूल मकबूल के शरी हवाइज मतलिबी बरावरदा के जुमला अमवाती गरी के रहमत के ददियो मरहिनो चार दी मजलिस से निकात करे रे
खैर खैरात नूर इंतजामात दो टोलो वाले दिनों हकदारों पर हक सूरह फातिहा युकास अस्पताल के दाखिल में मौला बीमारी करबला खतर सेहत कामिला वाले नया दिखी मैंने सरा शौक सरा नारे वाला गलन चता सो लग जोशी मानी ताजाशी जवाब रखो नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी आवाज़ बुलंद सलावत सामने महतरम द मुशबावरे से मजालिस की सीने ना लग प्रॉब्लम स्टा वो कोशिश कौन पलराई से मकासे तरसो खिदमत की पेश कौन मौजूद है बरसीदा बादशाह मीर अनवर से हम नसीब कोशिश कौन तखपल काम फहम और इदराक सरा जो खबरें तरसो खिदमत की अर्ज कौन सोरा पुरैता सो शौक भी गोरा बोरे बदमा मजलिस ज़पोएगम कलाम तंतांग शवे जब मजलिस खत्म करूँ अर्ज़ दादा चा दायो मखसूस मजलिस दा शिकानो दा मलंगानो सरा ताल्लुक लरी बिया ज़ियारत बादशाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ते करबला हुसैन मदद गाड़ू अब बादशाह मीर अनवर से मदद गाड़ू मजलिस पदी द्रोट टक्यो बांधे वजता सुसरा खबरे हुकुम द्रे लफ्ज़ना सयोदे मुज्तहिद योदे मुर्शिद और यो बातिनी मौका ददरे लफ्ज़ना दिमाग के वाचवा दिल हर यो मजलिस तस्पर यो मौजूदी मुज्तहिद मुर्शिद और बातिनी मौका तवज्जो मस्तानी खबर तवज्जो मवी बियांग से शौक सारा मिले से सलावत यो मोहम्मद व आले मोहम्मद कबल दिन अज़ीबा दस मालूमातों की इजाफा सकीदेश जने खल्क़ दिमाग की दराश बादशाह मीर अनवर से तिरादे दबंग हुआ तक दी बरसी से जरूरत थी हम गजी पकार दे से द प्रोग्राम की लका की वश परोसा काल मा बजाय करे वो दरबार के मकड़े खुजला मालूमाती इवा खबर तस्तार सदावतान तकुम बंग शिलका बिलखुसूस शेरकोट अलीजो खदीजो बेटा खान तंसुरा हिस्सा दाद बादशाह मीर अनवर से करने का वादान दे बिस्मिल्लाह ये डेढ़ खलक देना नदी खबर द बादशाह मीर अनवर से ने शाह सैयद खलील अवलिया शाह सैयद खलील अवलिया खदीजो इमाम बरगाह सटता दाग ज़ियारत के मकबरा दे बादशाह मीर अनवर से सलावत या मोहम्मद दा खदीजो
बुनियाद द औलिया शाह सैयद खलील औलिया हिंदुस्तान में रहते जैता तगज़ुई सैयद मुर्तज़ा ज़रगवार दगन मजीद कबीर से शाहनवाज से उस दावतान शाहनवाज से तने कदे कने तवज्जो मस्ता खबर दावता असल से शाहनवाज से दिजरा ताल्लुक लरी शाहनवाज से तने के सलाम ता बरतलो खदीजा शाह से खलील औलिया या थोड़ो औलिया में कदी दुरूद या मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद मौजू सबों तासो खिदमत के मार्ज अगर मख के तासो ज़हन सजीद परा तासो दिमाग के ज़हन की नक्शा जोड़ो समा औरस्ता तकरीर माने कमा को तासो पोइशो मुद दिन इस्लाम दो शीरों बाने मुश्तमिल है यो उसूली दिन ने यो फरोई दा खबर कौन से दवड़ा मशमाम पोइशी और तकरीर करी कटकी की नेट जमाना में जिम्मेदारी से खबर को फरोई चोरा दी दा यो जाहिर सूरत लरी यो बातिन सूरत लरी लका मिसाल मोमुन्स को मंजना मख के अवल जरूरी से शेदे वुजू दे से शेदे वुजू दे वुजू ना वाखला वुजू मोमुन्स रोजा हज ज़कात खैरात सुरा आखिरी तकलीफ पूरे फुरईदीन से चोरा दी यो जाहिर मतलब नहीं यो बातिन मतलब अगल सरा के मिसाल ले दाऊजू समाओ तकम को दिना मतलब सरे जाहिर मतलब दादे सदा मख उला सुना दा जाहिर आजादी दो ने जसद और खतरा गिरवी कलर सन मंजर तरचे नोदा जाहिर आजाब पाक के सफा के मंजर तर सफा ओदरी अंदर सीधे कहने देना ओजुना मतलब सफाई न रे असल मकसद वुजू पर छदे आगा बातिन सरा ताल्लुक लरी गचरंगे कचीरी वुजूना मतलब जाहिर सफाई वे नोबिया वुजू द पारा से शाद नवे मुकरर ब्याचा पिंजमाती मखविंजले शुए चालास मस्कुल सुनाविंजले शुए ब्याचे पाबंदी न वापकारी वुजू द पारा शाद सने चावल मखविंजना वाजिब दे द्वयम जलता सुन्नत दे द्रयम जलता हराम तवज्जो का नुक्ता इल्मी नुक्ता द्रयम जल पचने कहता द्रयम जल का मखबा दे वो बच्चों ने मुझ दबाता वो दबाते हराम आदि यो जलता अल्लाह सुन्जना वाजिब दे द्वयम जलता सुन्नत दे द्रयम जलता हराम उस पल दिन अंदाजा वाला चकाचीरी दिवजुना मतलब जाहिर सफाई वे नबिया को बखाते चाचा सूरा टाइम में चालास मती विंजले सियाद पर सफा की दर अंदर से देखा होना उजुना मतलब दान में
زمو مخمانه بواچو مقصفه بو ظاهری مقصد خود صفینه خود اصل مقصد بدی آقا اوریز ده زغطر در قیامت ملیشی متکلا مخمانه بواچو معصومیین سجدا دعا بیایو اللهم بیز وجهی یوم تسود فیه الوجوه پروردگارا دا مخصوص منزم دا بیا آگے ریزی سپیر کے چکلا خلق و مخونا طور شوق سے آواز رکھو مرشد حق بادشاہ میں انور بزرگوار دے توجہ مشتاق خبر دار اللهم بيز وجهي يوم تسود فيه الوجوه ولا تسود وجهي يوم تسود فيه الوجوه ولا تبيز فيه الوجوه پروردگارا چکلا دا خلق و مخونا طور وی دا ما مخبی اسبین کی یعنی پینزا وقت دا موضوع کی دا دعا کو اللهم آتنی کتابی بیمینی والخلد في الجنان بيساري وحسبني حسابا يسيرا پروردگارا قیامت کو ایسے والے خلق و تا نجات چیزی پا خلاص ملوی پروردگارا مطلب خلاص باندے چیٹی رہا نجات توجہ مجھتا اس منزو دا مولا سنا و یادو دا قیامت و ریزا درود یا پا محمد و آل محمد مادی صلی اللہ محمد صلی تکبیر بلند آواز سے نعرہ رسالت دورا بلند صلوات محمد و آل مطلب خبر نہ کہوں تاسو ٹیم نہ ضائع کہوں مقصد والا خبر کہوں دا وضو یہ ظاہر ہے یہ باطن ہے دا معرفت و زموقع دا صورت قوی خبر لکھائی توجہ مسلم خبر دا اعلیٰ معرفت والا بیا دا صورت مینو سارا دا وضو کی گی باطن ہوتا دوزو باطن موینزو مخ یا داود قیامت وریچے پروردگارا دا مخ بیا ما دا پرسپین کے آگے وریچے چکل خلق و مخونا دور وی ویلے قرآن یہ چے یوم تبیز وجوہن و تسود وجوہن قرآن یہ چے قیامت وریچے بزن مخونا سپین وی جنو بطور وی جنو سپین وی جنو بطور وی سپین مدر چالی ویلے قیامت پورے زبانے بطول خلق پلو امامانو سر پر تکیگی یومانا لوگو لو ناسم بے امامہم طول خلق امامانو سر پر تکیگی امام بھی مخیوی خلق اور بسیوی نو مقصد داشت سے چاہ امام مخ سپینوی دغمانون کے بر مخونا سپینوی اور چاہ سپینوی چاہ کورے نور نخونیوں خبر تو پیغمبر یہی یا علی انت قائد الغر المحجلین یا علی جب قیامت پورے سے چاہ خون سپینوی تو وہ ایمان پیشوا بطوری یعنی یا علی دغو امام رہنما پیشوا بتوی چچا مخونا سپینوی دا قیامت بورے دی و دا طور مخوالا بچوکوی غا خوشحال خان بابا ویلی دی چپا قیامت با آغا طور مخونا پاتی چیئے نوی طور خاور دا تعلیم جمعشتا مخبری دا درودو یا پا محمد و آل محمد بانی
यो ज़ाहिर ये बातें ये ज़ाहिरी मतलब दे ये बातिनी मतलब दे गनाबाद मुझसे को नमूज दको मानजत वा किस्म दे यो ज़ाहिरी मूल दे यो बातिनी मूल दे ज़ाहिरी मूल से दे मसलन अजान होश मौजू वक्डल किबले तावदारी दो क़ियाम वक रुकूम वक सजदे वक्डले तशहुद वक दाच शेर ज़ाहिरी मूल दे तवज्जो मुस्लिम दा ज़ाहिरी मूल दे खुदी ज़ाहिरी ती मानजना मतलब दाना दे परवरदिगार ज़ाहिर ख्याल दे खो वाड़ी मुनाचशे बातिनी मुंज वाड़ी बातिनी मुंज को दे क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन कुरान ये सूरह मोमिनून के सब मोमिनान आगा कामयाब दी से चौक खुजू खुशू सरा मुंज कई तवज्जो का खबर दा यानी हर यो मोमिन न दे कामयाब हर यो मंज़र वाला न दे कामयाब आगा कामयाब दे सच्चो खुजू खुशू सरा नमूंस कई चलोरा मौलाई सद मंज़र 4000 दराजात चलोर सरा पैदा की दी मंज़ो तासो या उड़नबिनिये पैदा के मुखबान दे है गाफिलान के मंजुना मड़ोरोजी कमिल शाह से दी टीटी दो पास के दोगी यानी दा मुंज़ न दे लगा मज़लम टीट शियाज शे रुकू के आप सुजूद हो के असल मकसद दा न दे मुंज़ असल मकसद से दे मौला अली दी अन्ना सलातुल मोमिनीन ज़द मोमिनान मुंज़ यो अली दी ज़द मोमिनान मुंज़ यो बिना मतलब दावाना खैर समझना सिर्फ अली अली कवान मुंजमा कवाना अली चली चज़र मोमिनान मुंजो मतलब दा जब पैगंबर गई जब कायो इंसान 1000 काला उम्र भी 1000 काला अगर मंजूरा रजुआ की हो चचा अली सरा मिना नबी मंजो रोजो सरा भी जानता है जवाब तवज्जो बचता खबर दा जाहिद तेरी नमाज को मेरा सलाम है बेहुब अहले बैत इबादत अहले बैत उम्मीना मुआदत नबी मुआदत अली हक ता वसीला दे नवासीबी ला हसद कोरो कर लाड़ बिरलवार से दिया मुआदत अली हक ता वसीला मौला परवरदिगार ता चखेजे दादा अली मुआदत सर बखेजे चाली मिन नबी दुरूद या मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद बांदे तासो समावादार ज कोशिश कम आगैवा नक्शा तासो दिमाग के तैयार कम चाहर यो इबादत यो जाहिर मुकाम यो बातिन मकसद अंदर से रोजा दे रोजे यो जाहिरी रोजा दे जगत रोजे फिक्ही द फिक्र रोजा द शरीयत रोजा यो रोजे खवास दे आयतुल्लाह हुसैन मज़ाहिरी लिखली दी रोजे त्रे किस्मुना दी यो रोजे फिक्ह दे शरीयत रोजा यो रोजे खवास दे द खासो खल्क रोजा गा बातिनी रोजा दे यो रोजे खासुल खवास गा द अहले बैत रोजा दे तवज्जो मस्ता खबर दा ज़ाहिर रोजा चले कला द मुज्तहिद किताब रवाखले आगे की लिखली दी अज़ान सुबह से लेकर अज़ान मगरिब तक आनशियों ने लिखली दी खाने पीने ना गर्द गुबार ना सार डुबावलो ना दी आनशियों ना जान बच का तारोजा वशवला दाचदे जाहिरी रोजा दे हो जाहिरी रोजे दी मतलब द रोजे दाना दे चमो दी आनशियों ना जान बच को रोजा वशवला ना स्पेगा मौला ये च रोजे ना मतलब चदे रोजे ना असल बातें मकसद दादे च सार ना वाखला पोपोरे तयोलियो वे खता हराम ना बच मसर मदद कवा लगा मसर मदद कवा सार वे खता ना पोपोरे
मुनकिरातों ना गुनाहानों ना जान बच के पैगंबर रवान हुई वे खजे बले खजे दजियाड़े वके दरोजे ब्याश्तवा पैगंबर टिकाला रू वक्ता शिदी खजे दलचे दो चदा उखरी गदी टिकाला चखला वर्दी चदा टिकाला उखरा गाद वर्दी या रसूलुल्लाह मा खरोजारी शिता को जियाड़ो सा रोजा दूला कड़ा ज़्यादा ओके रोजा दूड़ा का यानी मतलब दाशो ज़ाहिरी रोजाइवा शरीयत रोजाइवा हो बातिनी रोजाइवा दाशो तवज्जो मस्ता खबर का मोहम्मद साथ चले ज़हारी रोशियो ज़ाहिर है यो बातिन है अंदर से तकलीद है तकलीद दुआ की सुनरी तकलीद माना पैरवी करना यो ज़ाहिरी तकलीद है यो बातिनी तकलीद है ज़ाहिरी तकलीद तो मुज्तहिद की बातिनी तकलीद मुर्शिद कामिल की तो जो मस्ता खबर है अजने खालमो बेदा इतराज की सदा मियान मानून की द मुज्तहिद न मानी शरीयत न मानी दा द मेंबर ना द हुसैन दार ना दिया बिरानवार से दखपले जब आयत आदि हदीस अमल का दनाए शरीयत पक्का साबित समोदारेगा शानवार से खुद शरीयतों बादशाह तरीक़तों बादशाह मारिफतों बादशाह आगाज़ रंगे आगा मानून के ना दा गलत नजरिया दे वेले मुज्तहिद ज़ाहिरी शरीयत के मुज्तहिद मनला वाजिब दे वेले मौला अली मन काना मिनल फुक़हाए हाफिज़न लिदीनिही साइलन लिनफ्सिही मुखालिफन लिहवा व मुतीअन लिअम्र मौलाहु फलिअवाम अन युक़ल्लिदुहु चकला तासु फ़क़ीहानों के ओक्सो दसे फ़क़ीह दसे मुज्तहिद चगा चशेवी दीन मुहाफिज वी गाद ख्वाहिशात मुखालिफ वी गाद नफ्स कंट्रोल वी वलवी गाद दीन मुहाफिज वी गाद खपल मौला द अमर इत्तिबा कौन के वी या आवाम तबका दे चदगा तकलीद वकी आवाज़ों पर हक बादशाह अनवर बुजुर्गवार के शरीयत पक्का साबित साम उतारेगा शरीयत न मुमकिन नहीं हो सिर्फ शरीयत न दे शरीयत पर मिसाल प्राइमरी स्कूल दे शरीयत पर मिसाल प्राइमरी स्कूल दे दिना नूर मनाजिल मश्ता चालोर मंजलुना सहीफ अनवरिया के हुसैन सैयद हुसैन बाबू वजाहत करे दे चयई शरीयत पोस्तास शरीयत पोटके दे शरीयत से नहीं पोटके दे तरीकत गोश्तास तरीकत वहा दे वहा पटा दे काना दे पटा पोटके सरगान दे वहा गना पटा दे हकीकत इस्तिखान आस हकीकत टुके दे गागनाम पट अल्लाहु अकबर तवज्जो मस्ता मारिफत मगज आस मारिफत मजगदी गाटोलो ना पट लो आवाज मौत अस्तर के गड़ो लास्ता आवाज द चकसु पोटके कसु शरीयत पोस्तास शरीयत पोटके दे तरीकत गोश्तास तरीकत वहा दे रापटा दे हकीकत इस्तिखानास हकीकत दुके दे गगनाम पट्श मारिफत मगज आस मारिफत मजगदी गगनाम पट्शोलू लो दा चालोर मनाजिल दी जका निरानवार सैयद आली पर चालोर मनाजिलों को याद करे दे खबल ने की चालोर मनाजिलों को याद करे दे निरानवार सैयद सियाई शरीयत पर मुकाम बनाए संगीना शरीयत पर मुकाम बनाए संगीना तरीकत के शाह बदर ये या अली हकीकत पर मुकाम पान ये देवने मारिफत के पुरसमर ये या अली तवज्जो मस्ता खबरदार चालों मनाजिलों के
मेरा अनवर से अली याद करे अली शरीयत के बादशाह तरीक़त के मौलाद हकीकत के मौलाद मारिफत के अंदर मुझखान अली है अबू मोहम्मद दसलोर मनाजिल यो शरीयत यो तरीक़त हकीकत मारिफत यो ज़ाहिरी इल्म यो बातिनी इल्म ज़ाहिरी इल्म तदयी शरीयत बातिनी इल्म तदयी तरीक़त तवज्जो समझ गोरा पे दलील खबर न कौम कुमा कुरान के नबी हदीस के नबी जाना नए कुरान अगर वज़ाहतों को हकीकत इल्म दचताई पठ इल्म दचताई बातिन इल्म दचताई और शरीयत इल्म चा सराओ बातिनी इल्म चा सराओ मूसा पैगंबर साहिब शरीयत पैगंबर तौरात चिख्तान तौरात वर सराओ साहिब शरीयत पैगंबर खुदा और तद शरीयत इल्म नवर कड़ी खुद कले व्यावेलु मा सारा टोले दुनिया की मौरा इल्म चा निश्ता दे फखरी पखपल इल्म को कुरान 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 हदीस न दे किसाव न दे रवायातम न दे कुरान यही सकला मूसा अलैहिस्सलाम फखर होको मा सारा कुम इल्म दे चा सारा निश्ता उर्वे जमीन के माता खुद तौरात रखड़े दे माँ सब खबरें कही माता शरीयत रखड़े दे नो परवरदिगार और यही आए मूसा तखबल इल्म बने गुरूर के खुद लाशा वो गर्जेगा दुआ का सान वो गोरे जगके यो कास्ता व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा सूरह काफ की दी सूरह काफ की मौलन बिने आयत हम तो कुरान सूरह काफ वाला तिलावत को वमा युज़लिल फलन तजिद लहु वलियन मुर्शिदा कुरान से परवरदिगार ये जकला चो गुमराही के प्रेगदम गबन नबिया वली नबी मुर्शिद सूरह काफ दा सूरत हम द काफ थे दा वाक़ियाम द सूरह काफ थे व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा आए मूसा तलाशा तब युद्ध से का सोगोरे जा व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा गता माल दुनी इल्म वर कड़े दे बातिनी इल्म वर कड़े दे नजरा ताजरा शरीयत इल्म दे शरीयत चरगांद रोड तई शरा चरगान दे लियारे था दिए गसरा बातिनी इल्म दे व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा गता डायरेक्ट लदुनी अताई अगसरा अताई इल्म दे तासरा मलफूजी इल्म दे लफ्ज़ों वाला इल्म दे मकतूबी इल्म दे तौरात किताब वाला इल्म दे गसरा चदे व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा गसरा न किताब स्ता न लफ्ज़ुना स्ता न और सरा सहीफा स्ता व अलमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा गता माल लदुनी इल्म वर कड़े दे तवज्जो वाला मूसा अलैहिस्सलाम लाड कुरान वाक़िया दे अगर तफसील न बयानो दरिया नील के नरे बांधे खिज़र अलैहिस्सलाम सरा मुलाकात शो सकलिद खिज़र अलैहिस्सलाम आगा जाहु जलाल आगा इल्म वलिदा और दसियाई आए खिज़र कुरान यही सूरह काफ यही यही अंत आलिमाने मिम्मा उलिमता रुशदा आए खिज़र ताता खुदे कुम बातिनी इल्म दर कड़े दे आया तब दिखे माँ मुर्शद जोड़ नशे माँ मुर्शद रुश्द करने वाले को मुर्शिद कहते हैं अंत आलिमाने मिम्मा उलिमता रुश्दा आए मूसा आए खिज़र ताता खुदे कुम बातिनी इल्म दर कड़े दे आगे के बदम माता इल्म रानकी तब माँ मुर्शिद जोड़ नशे खिज़र अलैहिस्सलाम खुमारे स्तर के उचाते के मूसा अलैहिस्सलाम सार नख्तो पर वलिदल द आगे एक्सरे का अल्ट्रासाउंड योग व
ورتا دی ای موسی زبدتا مرشد جوشم خو ماسا کم علمونا دی تاکہ صبر نشتا دے یعنی دا مرشد اڑن بینی نحکا چشوا مرشد آکاز دائی زغاد مرید باطن نخباری اکلو روتی انتہی سا مکھائی مرتائی لکھو بیل حیات غاد مرید باطن نخباری مرشد آگائی قرآن نصابتا دے مرشد آگا جوڑی درشی جگہ باطنی علم لاری غاد مرید زڑر ازنونا خبر ہوئی خوب اچھا میران وردے آئینائی دا کمبر لکڑا صافا کل کائنات پکی لدیشی کافتر کافا پیر مرشد آغاوی جگہ دا مورید بدن کے نیا زڑ صفائی وکی درود بیا دسی درود ناکنا بیان ماتا خوان رکی تاسو شوق سا ناستو خو عادت تاسو رسی دے خو ما عادت دادے سماتا بلک شوق سرا درود جواب بلند و سرا درود یا پا محمد و آل محمد تاسو مینه دا پارا شوق دا پارا دا واقعیتو را بنده ٹچ کم چا ورته ای چا ستاکی صبر نشتا خضر علیہ السلام دیئی چاہتا دیئی صاحب شریعت پیغمبر تا دیئی مجتہدنا پیغمبر تا شریعت پیغمبر تا صاحب تورات تا کلیم اللہ تا خدای سر خبریں گئی آگا تاچیئی چتا کہ صبر نشتا اور دیچا اے خضر تب ما صابرین و نبیامو میں خود مخبل مریدیے کے قبول کا انت عالمان مما علمت رشتا ما مرشد جوڑشا باتاگا علم راکا باطنی علم راکا زپروردگار راستا والے امتادار تا توجہ مشتاہ مخبر کا یعنی مرید صحیح مرید زوی غخپلا مرید نشی جوڑی دلے ستورا پورے دا پروردگار توفیق اور سرانے ولی غابیہ دا مرشد دار تاورستی درود یا پا محمد و آل محمد وانی ورطے جنتا با ما صابرین و نبیاموں میں شیخ رضا چزت سکرونا قوم غبانے بتے اعتراض لکے مساعدہ دیئی خضر علیہ السلام دیئی ایسا نکوں روان شولو لیارے کے دریاب را گئے ایوے کاستے کشتی دا چلئی پکرے باندے آغسر چینستلو دریاب نے چکلا پورے کو خضر علیہ السلام خنجار اوخیا کشتی کی سروے پکولو کہ موسیٰ علیہ السلام لاسو کے ونی ولورتے ہی چاہے خضر دادا سکے دی ساڑی موسیٰ رنیکی وکڑلا دی مو را پورے کڑلو طور پا کشتی سروے کے لکہ مثلا ما چوک گاڑی کی راوالی او زبیا لگیا شور پا شیشے ماتا ہوں تاسو بے ہو زدہ دا واوا سے خکار نکی یعنی ظاہر کے خو خکار نہ دے گا ظاہر کے خو موسیٰ علیہ السلام پر شریعت مطابق خو صحیح خبر ہوگا چندی موسیٰ نکی وگڑلا امور زبادی ویلے ہوں کمور پا کشتی ویلے سروے کو غور پا مخرطاو کا شدت منو ویلے سے تاکہ صبر نشتا تب دما کرونو بے اعتراض کے تب پوئے گے نا ورتے چخا ٹھیک دے مخ کے روان شو یو کلی تلاڑو آگا جائے کہ اوڑ کیو لو بے کولے وڑ وڑ اوڑ کے دے یو ترندکی مشکل دو لو بے کولے خضر علیہ السلام لاڑ قرآن یہی سورہ کافی ہے یہ اوڑ کے اور کے رٹنگ کو چپڑی ویر کڑلا یہی اوہر آگا چش مڑ شو ختم شو غا فنا شو موسیٰ علیہ السلام لاسنا ونیول ورده جائے خضر دا گونا دا قتل دا معصوم دا قتل کو دورا گونا اور تیلو چماتا تاویلیو چتا کی صبر نشتا
د ما کارونو باندې به اعتراض نه کوي مخکې لاړو یو دیوال دی یو کلي کې هغه د غورځېدو ته آسان دی یو ړانګه غوندې آبادي دی شیر اچا موسی اوس په دا دیوال جوړوو راورته ایښې دي کلي کې خو موږ ټوله ورځ دی راکړه ستړي ستومن شو چا د ټیکالې اوبو ساتونه که ته اوس ورپه ړانګې خرابې جوړی ړانګ دیوالونه جوړی ورته یې چې تا ته ما ویلي وو چې تا کې صبر نشته پاچې پورته کړلې دیوال یې جوړ کړه هغه د بعد څه درې شرطونه پوره شو چینول بیلې که ورته یې چې راشه بس ما او تا لیار جدا دی ته ما سره مزال نشي کولی ته د ما کارونو به اعتراض کوې خو راشه څه پوهې ده کوم چې دا درې کارونه ما وکړلو د تا علم کې دا څه مقام لري د ما علم کې څه مقام لري توجه غواړم محترمو ورته یې آی خضر دا ورته ووایه چې دا کشتي والا مو پورې کړلو تا کشتي سروې ویلې کا ورته یې چې ای موسی د تا ظاهري شریعت علم کې خدا غلط کارو دا خو غلط کارو چې ما به ظاهري و کشتي سروې کا خو ته خبر نه وې تا ته د دې شي علم نه و تا ته باطني علم نه و چې دې دریاب کې یو بادشاه روان دی لښکرو سره کشتیو کې روان دی څوره د غریبانو کشتۍ دي هغه ټولې هغه خپلې قبضې کې خلي هغه باندې د تجارت مال بل ملک دوړي نو دې سړي موسی لیکي وکړه موږ پورې کو مار په کشتۍ کې سروې وکړه چې دا کشتۍ به ډوبه شي بادشاه به تیر شي بادشاه لښکر به تیر شي هغه د بعد به دا غریب سړی بیا کشتۍ راوچاته کړي هغه مرامات به وکړي بیا به بچیو په روزو روټو شروع کړي تاسو توجه نه وکړه اوس یا د ما خور کو کا بعد مو کو درود په محمد او آل محمد باندې صلی الله محمد آل محمد حضرت درود و عزت و احترام و عظمت شان معصوم علیہ السلام صلوات بر محمد و آل محمد بلند آواز سے ظاہر کے شریعت کے داخلات کرو خو باطن کے طریقت کے اللہ اکبر جیسے کہ علمنا بلا شو شریعت بلا شو طریقت معرفت حقیقت بلا شو ظاہری علم بلا شو باطنی علم دا اور کیا دے میرے قتل کرو ورته آئے موسیٰ تا شریعت کے خود وڑوڑ کی قتل گناہ دی تا شریعت ظاہری علم کے خدا ما گناہ ہوگا خود ما علم نا خبر تا نہیں ما علم تا دے ما تا دا پاتا دے دا علم دے دا اوڑ کے چکم دے دا عالم اروانا کافر دے کافر دا منکر خدا دے دا دی مور و پلار مومنان دا دی مور و پلار قسمت کے خدا ایوہ لور رستولی ہے آغی لور قسمت کے دا بنی اسرائیلو آویا پیغمبران روان دی دا اوڑ کے کاما پر خلے وے دا کٹاشوے وے دی بخبل مور پلار گمرا کولو یا بھی مثلا قتل کولو کہ چیرے مور پلاری قتل کڑی وے آغا لور بنوارا غلیے دنیا تا جا آغا لور نوارا غلیے دا بنی اسرائیلو آویا پیغمبران بنورا غلی ما ظاہر کے یو اور کے قتل کر آویا پیغمبران دا پرملیار ہمارا کر درود یا پا محمد و آل محمد اللہ اکبر دا دیوال زویلے جوڑ کر دیکھ ایوہ خزانہ دا دی کور والا دعا یتیمان بچی دی اگو پلار خزانہ دفن کری و وسیعتی اور تلیکلے ہو چا بچیو کلا کٹشو یا دا دیوال رنگ کو دی لاندے خزانہ دے قیب یا رواح لو کسا زندگی دے رہو کہ چیرے دا دیوال غرزی دے وے خزانہ بکولو شویے وا دا دی ملات والا تربور برغلے ہو خزانہ بھی دی یتیمانو نا قسم کری وا دا دیو زندگی برباد ہوا مو دیوال جوڑ کر خزانہ محفوظ شولا دا دی یتیمان و زندگی مباش کرلا توجہ وقت خبر دا لو خراج ملا
चचने खबर मने इतराज नहीं कौल पकाओ आर्यो शेब शरीयत के न लटे दा शरीयत की कौन किताब की निकले रे दा प्लानिंग किताब दा कौन किताब की निकले रे जने इल्मुना शरीयत वाला नी गाजार कांदी ओ जने खबरे दे इतराए अपटी दी द राज दी द सिर दी स आगा मिरनवार से इल्म ख अमल सरा दे इल्म ख अमल सरा दे लदुन इल्म मुशरब बज़ाहिर लिदे नशिनत चज़दा करो लमक मिरनवार से दी इल्म खो खरे खुद अमल और सरावी लदुनी इल्म शरबत शराबी अल्लाहु अकबर बज़ाहिर लिदे नशी नचस्ता करो नमकताबो लदुनी इल्म से कुंदे गाप ज़ाहिर नशिली दे नग किताब स्टा नग लिखलो के स्टा नग तख्तो बांधे लिखले दे न किताब की लिखले दे नहीं मदरसे स्टा लदुन इल्म शराब बज़ाहिर लिदे नचशी नचस्ता करो नमकताबो मकतब नबी गासिनोना सिनो दरसी तवज्जो मस्ता मखबूल ज़ाहिरी इल्म खावन तादर मुज्तहिद मिलाशी बातिनी इल्म खावन तादर मुर्शद कामिल मिलाशी जकद सैयद मीरान सैयदियाई जका हर चोराशी फाजिल मकतबोनो का हर चोराशी फाजिल मकतबोनो बेरहबर अच्छा फायदा खस्तली लगे मिरानवार से दसिए दम सैयद मीरान से दा शेर दे सद मुर्शद तलब हर चावा ता वाजिब ने का फाजिल शी द उलमा व इस्लामी का हर चोरा इल्म दे खुद मुर्शद नबी नुता बातिनी मुकाम न मिलेगी जका द मिरनवार से दिए बस तकरीर ते इख्तिसार को बेरहबरा से चुकमर्श बेखबर तो मस्ता तो सुल्तान बोले उसी का बेरहबरा से चुकला बेखबर पजहानी सदन वक्राप्तर दाबाते मुकाम से चाहता हासिल नशो पखुदिए दाख पर जान शबे हुनर लाड़ अल्लाहु अकबर मिरानवार से दी दाबाते मुकाम से चाहता हासिल नशो पखुदी पर जान शबे हुनर लाड़ मारिफत प्याला सच्चा मुर्शद ला सनोश करा सिर लनुरला खबर शबाख्त वरलाड़ दुनिया में मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले आगो का चहर को बादशाह मीरनवार दे पजहानी सौदना वकड़ा अफरला ताबदिल मुकाम से चाहता हसन नशो
مرشد تلا سچاپ نوش کرا سر لمرنا خبر شباخ دورنا مودت من الواسطة مودت علي حق وسيابه نواسيب لا حسد ركريا छोटा क्या मसाई औरत बच्चा दरबार से मुनरजी इमाम हुसैन दार के नास्तिए या छोटा क्या मसाई औरत याद मौला बादशाह आगा मसाई देता हुक्म द हुसैन ज़ियारत के नास्तिए सदा बादशाह द करबला कला खेमोना वतलो चरगे वतले दुनिया डाड़ा यज़ीद दरबार के शमर न चाहता पुष्प मलौना करबला के तमौजूद में हुसैन बंदे ज़ल्म नशयो खमौता वया चा हुसैन कुमियों से ज़ुल्म चाब के हुसैन डेर गमगीन शयो शमर दौड़ताई आवाज़ मानो करबला के टोला के अस्तर गुस्सा दिले हुसैन मारे दिल वचन मेरानी ताने बने पथोल सुमल्ला उमद हुसैन मखबम की नदुली दले मा हुसैन दिल वचन मना लिया गबार का जंगानो बंदे पचफोल रवान खुदा हुसैन मखराम ज़ेड़ माली बलोच कासिम सिरीश तेरा टोले कले हुसैन मखराम ज़ेड़ मलौला बिलकुम वक्त हुसैन मखराम बदल शवेवा ज़लेमानो का आवा वक्त वा सचला नज़ादिल हुसैन शीरीन ख्वान लगा कला हुसैन रोक हसानो ना रुखसत करिए दे ये बीमार ज़ोद हुसैन ना रुखसत खस्तिए दे या शीरीन खोर नहीं रुखसत खस्तिए दे वो चचले खोर ना रुखसत कवला शीरीन खोरे विलाड़ा दे वंताये महलन महलन यब्न ज़हरा और मामूर ज़हरा से हुसैना लगो दरेगा अज़ाज़ारो बादशाह करबला दरीदा वंताये चतुफ़ोरे विलो लगा निज़दे शावरा आखिरी दमाना रुखसत देंगे गुलल दरेगा मादम मुख्तलिफ मोर बीबी वसीयत पे आचवला विलो वसीयत विलो रोरा लग माता हलकुम ना आबालेगा हलकुम ना आबालेगा हुसैन आबा कर इजलास के खोर चोर करनो उड़ता हलकुम बने गुस्साख रवा लगा विलो खोरे विलो कलामो दुनिया ना तोलमात वसीयत करेवा चलो कला हुसैन ना आखिरी रुखसत या मालिक
وکړو انا ابدا ورته ما ګران خورې ما د علي وصیت په یاد شولو ویلو څه وصیت زبر نشانه سره ځم ادب ویلو خر لګ د مدد والا سنراټا وحسين أخوه سليمان أخوه شيخ لنا ولمات علي متزايا بيتخون رخصتي يا بعد برنا سنبان تابكا وشخصنا كويني اللهم منانو حسين روان شولا ومت حسین خیمونه وتلی دی حسین خور غاکړی دی بیا یې رسکون کړی دی کله اووم ځل ته ووتلو ځان سبیایي وا زړوره هوسایه وا بې پروا هوسایه دا ته به وارې که نه به وارې ځان څه د حسین یې وا بې پروا هوسایه ته څه وختي خیمونه ووتلی سچنا خود سوزاگونا وکړلو ته واپس کړلې څه په شکایو ځلنده سه تاوش د خور پښتنه وکړې زوجانه راته کړلو آزادارو کربلایانو لیدلې دي د بیبي خیمه د خیمو مانځ کې وه خو څنګه د بادشاه د کربلا راوړو خورې خیمې کې ونه لیدله ما في الله الله خور خميك ولدنا رامي تحسين زوجنا خمو تكسر توكا كلا تكسر عقل وشوار تيو خمو تكسر تمولا ولدنا شيرنا خوري لقما من أستاذ سارك بخاري وچاري خاري ودكري ما حسين أورورا ما غريب أورورا وعدم بك سورورا الله أكبر زاكير پر آخر تک ورمد مولا بادشاہ زلکی حاجات ونسد بادشاہ دربار دے آمومنانو کل آخری حسین زلجنا بند بادشاہ دے کربلا سور شورا روتل کربلایانو لیدلی دی خیمگانا چکل قل زیدت یا غرورت لبو لیارکی زلجنا ودریدا مولا دی زلجنا ویل ودریدلے ورطای مولا لکی لال دسترگو غرایا چکل استرگو غرایا ولا بیبی تزلجنا اولا نسنتا کرلی ورطای زلجنا بابا بمانا ماریا مایتنا نکے ورطای وعلوری تستناشا ویلو بابا تا میدان تا روانی ما جان سرا بوزا ویلو چد پارا ویلو بابا تا ما خام ما تویا ما خام و خمو درچی گلو درچی ویلو نازب لرچم لره آخر تو گلو ما فوانا ویلو نازب لرچم لره ویلو بابا چد لرچی زبیا چاوی بگی چد لره فیصلہ کردے بعد تامور سرا تقسیم کرے نورے ننبیہ تمور ہوئے کے چندلا ویلو بابا تمام مور ہوئے کے خوبا ولکا لزغار چندلا ویلو فیصلہ کردے علی ازغار لنوا ہوئے کے میدان Somebody, I'm